नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज़ मोरिस और अपने प्रोग्रामों के ज़रिए हम आपको मुख्तलिफ़ लोगों से, मुख्तलिफ़ आइडियाज़ से और मुख्तलिफ़ जो प्रोग्राम्स होते हैं उनके हवाले से आपकी मुख्तलिफ़ शख्सियात से मुलाकात करवाते हैं। आज मेरे साथ जनाब मुश्ताक असद साहब मौजूद हैं, जिनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे। और एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मकसद बच्चों की फ़लाह और बच्चों में वो खूबियाँ इब्तदाई तौर पर ही पैदा करना, बच्चों में वो शऊर और वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको उजागर करना इसका मकसद है। आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हम वक्त दे रहे हैं। मैं बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच। हम इससे पहले कि हम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बातचीत करेंगे, तो मैं सबसे पहले तो थोड़ा सा आपकी ज़िंदगी के हवाले से जानना चाहूँगा, आपकी एजुकेशन के हवाले से, फिर आपने कहाँ कहाँ काम किया और उसके बाद सोशल वेलफेयर की तरफ आप कैसे आए। शुक्रिया। मेरा एक्चुअली मैं 60 प्लस तो हूँ। सही। 60 प्लस होने के नाते मेरे तकरीबन 40 इयर्स तो जॉब, एजुकेशन और ये मामलात रहे हैं। मैंने आयशा भवानी से मैट्रिक करने के बाद इस्लामिया कॉलेज और डीजे कॉलेज से पढ़ा। उसके बाद कराची यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर किया पॉलिटिकल साइंस में, फिर मैंने दूसरा मास्टर किया इस्लामिक हिस्ट्री में, फिर मैंने लॉ किया और दूसरी तरफ मैंने डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में करके मैंने ज्वाइन कर लिया के इलेक्ट्रिक को। बड़ी अच्छी ऑफ़र्स थी लेकिन मुझे के इलेक्ट्रिक पसंद था और के इलेक्ट्रिक की वजह से मुझे बड़ी अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी। और इसके साथ साथ जब मैं ये कर रहा था तो मुझे सोशल मकसद मैं खुद चाहता था कि हर के काम आया जाए, तो ये मुझे शुरू से ही रहता था। मैं लोगों के काम करता था अपने बचपन से ही। सही। मैं जिसकी भी जो हेल्प हो सकती है अपनी ज़ात में वो करता था। फिर उसमें मेरे बहुत सारे दोस्त शामिल होते गए। सही। और अच्छे दोस्त बहुत सारे थे, वो बड़े मेरे भी मामनत करते थे और मेरे साथ जो भी मसला होता था, हॉस्पिटल किसी को ले जाना हो, किसी के एडमिशन का मसला हो, कोई कोर्ट का मसला हो और बहुत सारे ऐसे मसाइल, तो मैं देखता था ये जो माशरे का पिसा हुआ जो तबका है, गरीब तबका जिससे मैं भी ताल्लुक़ रखता था, तो इनके वसाइल भी नहीं हैं, इनका सुनने वाला भी नहीं है कोई, और इनकी परेशानियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं अपना हिस्सा डालना चाहता था, तो हिस्सों में वो डालता गया। और इस असना में मैंने मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम भी किया। सही। और कंटिन्यू भी मसद अभी भी करता हूँ। सही। लेकिन बीच में एक हमने शेड के नाम से वेलफेयर चिल्ड्रन पर ठीक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, जिसमें मेरे एक दोस्त थे डॉक्टर जुबैद। सही। उन्होंने मेरे साथ बहुत बढ़ चढ़ के काम किया और माशाल्लाह वो अभी भी एक बड़ी चैरिटी इसके साथ काम करते हैं और हमारे साथ भी वो मुंसलिक है। इस पे हमने बहुत सारे कैंप लगाए, सही, चिल्ड्रंस के अवेयरनेस के हवाले से बड़े प्रोग्राम किए। और बस ये रहता है कि किसी के काम आ जाए। सही। और इस काम आने के हवाले से मैं आपको भी दावत दूंगा ज़रूर ज़रूर कि आप भी हमारे साथ रहें। मेरे एक दोस्त हैं एल्बर्ट मैसी साहब, सही, उन्होंने मेरे साथ हाथ मिलाया हुआ है इस मामले में। सही। और बहुत सारे हैं, बल्कि अब इंशाल्लाह सही, अब इसको रिवाइव करेंगे। ये पहले करते रहे, फिर जॉब की कुछ मजबूरियां थी सही, जिसकी वजह से हम इसे कंटिन्यू नहीं रखे। और इंशाल्लाह आप जैसे दोस्त मिले हैं, बहुत सारे दोस्त मिले हैं, तो हम इसको रिव्यू करेंगे, इसको कंटिन्यू करेंगे, दोबारा एक्टिव करेंगे। सही। और अब मेरा जो इस पे टारगेट है वो ये है कि एक्चुअली बहुत काम हो रहा है, लेकिन बेसिकली हम एक अच्छे इंसान नहीं बना सक रहे। अच्छे इंसान बनते हैं ख़ासकर ये बच्चों से, यही सबसे मासूम लोग हैं। तो इसके लिए इनकी तरबियत, इनको शौर करना चाहिए, इनको शऊरी तौर पे, अखलाकी तौर पे, माशरती तौर पे बर-ए-सग़ीर बेसिकली पूरी दुनिया में यहाँ की अपनी एक
کلچر ہے، ان کی روایات ہیں، تو ہم چاہتے ہیں وہ جو پرانی روایات ہیں، رسپیکٹ کی ہیں، ایک دوسرے کا ادب احترام ہے، اس کو ہم آگے بڑھائیں، اس کو لے کر آئیں، واپس ہم اس طرف آنا چاہتے ہیں. صحیح. اب مجھے یہ بتائیے گا، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ بہت سارے کام ہیں اور بچوں کا خاص طور پر آپ نے ان کو فوکس کیا ہے کہ بچوں میں وہ چھوٹی چھوٹی سوک سینس کی ہم بات کریں، چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں ہیں، تاکہ یہی بچے کل کو جب مستقبل میں کسی بھی پروفیشن میں جاتے ہیں تو معاشرے کے بہتر شہری بنتے ہیں اور ہم ایک بہتر معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہمارے گھروں میں، خاندانوں میں، جو محلوں میں یا اسکول میں جو بچوں کی فارمیشن ہے، یا ایک بچوں کو ایک اچھے مہذب شہری بنانا، بچے بنانا، یا بچوں کو ذمہ داری کا احساس دلانا شروع سے ہی، اس میں کہاں مسنگ ہے؟ کیا چیزیں ہیں بنیادی طور پر جو ہم اپنے بچوں کو وہ ان کی تربیت میں شامل نہیں کر پا رہے کہ وہ ایک بہتر انسان بننے سے قاصر ہے؟ ایکچولی صورتحال یہ ہے کہ ایک ماں سب سے بڑا کردار ہوتا ہے، اس کے بعد اس کے باپ کا کردار ہوتا ہے جو وہ نہیں نبھا رہے. صحیح. ماں باپ اگر یہ کردار نبھا دیں تو اساتذہ اکرام کو تھوڑی کم محنت کرنی پڑتی، ان کو کچھ ایج مل جاتا ہے کہ جناب یہ بچہ ریسپیکٹ کر رہا ہے، پھر ان کا دل چاہتا ہے. یہ انسانی فطرت ہے. صحیح. اچھا، فطرت ہمیشہ آپ نے دیکھا ہوگا جو آپ کی بات مانتا ہے نا، صحیح، اس سے آپ دل چاہتا ہے اس سے پیار کیا جائے. تو ہمارے اساتذہ بھی اور کہیں نہ کہیں فادر ہوں گے یا مدر ہوں گی، ہماری ٹیچرز بھی، ان کے بھی معاملات اسی لیے ہیں. اسی لیے ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ ایک ایسی طرف جا رہا ہے جہاں بند گلی ہے، جہاں بگاڑ ہی بگاڑ ہے. صحیح. تو اس معاشرے کے لیے میرا ریکویسٹ ہے، میری ان لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے جو اساتذہ اکرام ہیں، بزرگ ہیں، دوست ہیں، جو بڑے ہیں، والدین ہیں، سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت کریں. صحیح. اگر آپ اپنے بچوں کی اس انداز میں تربیت کر دیں گے اخلاقی طور پہ، سوک سینس کے حوالے سے، تو میں سمجھتا ہوں یہ جو پوری دنیا میں ایک واویلا مچا ہوا ہے کہ جناب فلانی جگہ سگنل پہ رک جاتے ہیں اور کراس ایسے ہوتے ہیں اور لائنیں ایسی بنتی ہیں، تو یہ ہم نے سکھانا ہے، ہم ماں باپ نے سکھانا ہے. پھر میری آرگنائزیشن اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتی ہے اور مختلف اسکولوں میں جا کر، مختلف ہاسپٹلوں میں جا کر، مختلف محلوں میں جا کر وہ یہ سینس دینا چاہتی ہے کہ جناب ایک اچھا بچہ بنا لو. ایک اچھا بچہ اگر بن گیا تو ایک اچھی قوم کی طرف جائیں گے، اور جب اچھا بچہ بن جائے گا تو قوم بننا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارے یہاں سیاسی طور پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ ہر وقت جھگڑے، فساد، ایک دوسرے برداشت کا مادہ ختم ہو گیا ہے. صحیح. کیونکہ ہم نے سکھایا نہیں ہے. جب ہمارے والدین ہمیں سکھاتے تھے تو اس وقت کچھ اور ماحول تھا، معاشرہ تھا. تو انشاءاللہ اس کی طرف کام کریں گے. صحیح. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اور آج ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرے ساتھ پوری طرح انمناک سے مجھے ٹائم دیا اور میری بات سنی. کچھ بات اگر اس میں رہ گئی ہے تو پھر انشاءاللہ آپ سے کنٹینیو رہے گا. صحیح. تھینک یو سو ہمارے ساتھ. تھینک یو سو مچ سر ونس اگین. اور ناظرین، آج کا جو ہمارا جناب مشتاق اسد صاحب سے گفتگو کرنے کا مقصد تھا وہ خاص طور پر ان کی آرگنائزیشن ہے جو بچوں کے حوالے سے بچوں میں شعور اجاگر کرنے کے لیے، بچوں کو ایک اچھا اور مہذب شہری اور انسان بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے کوشاں ہے. یہ ہم سب کے لیے موقع ہے کہ ہم جہاں بھی ہیں، جس بھی رول میں ہیں، ہم اپنی ذمہ داری نبھائیں اور اس معاشرے میں خاص طور پر بچوں کی تعلیم اور تربیت پر فوکس کریں تاکہ ہم ایک بہتر معاشرہ تشکیل دے سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.